बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे जी कंसनट्रेटेड शैम्पू बेस। जी हाँ, ये वही शैम्पू बेस है जिसको यूज़ करते हुए आप ऑर्गेनिक हर्बल शैम्पू इजीली घर में बना सकते हैं। इसको बनाने की मुकम्मल फार्मूलेशन आज की वीडियो में आपके साथ शेयर की जाएगी। आप इसको बना के स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी आपको हर्बल शैम्पू घर में बनानी हो तो आप इजीली बना सकते हैं। हर्बल शैम्पू घर पे बनाना बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग और मेहनत तलब काम है। इसको बनाने में बहुत टाइम लगता है, तकरीबन 2 से 3 दिन लग जाते हैं एक बैच को रेडी होने में। लेकिन अगर आपने यही कंसनट्रेटेड शैम्पू बेस पहले से रेडी की होगी तो आप इसको यूज़ करते हुए बहुत आसानी के साथ बहुत ही जल्दी फाइनल बैच जो शैम्पू का है वो रेडी कर सकते हैं। इस तरह हर्बल कावा बनाएंगे, उसके अंदर इस तरह की कंसनट्रेटेड शैम्पू पेस्ट यूज़ करेंगे, इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे तो हमारी जो फाइनल शैम्पू है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। ये भी एक बैच रेडी किया है, इसको ओवरनाइट रख देंगे तो इसके ऊपर से सारे बबल्स जो हैं, झाग जो है वो रिमूव हो जाएगी और इस तरह की शाइनी शैम्पू रेडी हो जाएगी। तो चलते हैं जी तैयारी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक सर्विंग बॉल ले लेंगे, इसके अंदर ऐड करेंगे 450 ग्राम SLES शैम्पू बेस। अच्छा, ये बाज़ार से आपको इजीली मिल जाती है लेकिन इसको हैंडल करना सबसे मुश्किल काम है, सबसे ट्रिकी काम है जी इसको हैंडल करना। इसके अंदर ऐड करेंगे नीम गर्म डिस्टिल्ड वाटर, ये 300 ml है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मिक्स होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेती है, कई कई घंटे आपको वेट करना पड़ता है इसको मिक्स करने में। पानी को थोड़ा सा मैंने नीम गर्म कर लिया था इसको मिक्स करने में। अब इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद इसी तरह छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और 1 से 2 घंटे के बाद मैंने देखा था ये काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुकी थी। लेकिन इससे पहले अगर डायरेक्ट मैं इसको शैम्पू में ऐड करती थी ना तो इसी तरह इसको थोड़ा सा पतला करने में काफ़ी टाइम लग जाता था, तकरीबन 1 दिन पूरा वेट करना पड़ता था, ओवरनाइट भी इसको रख के वेट करना पड़ता था। अब मैंने मज़ीद इसको सॉफ्ट करने के लिए इसमें डबल बॉयलर सिस्टम में रखा है इसको 5 से 10 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। ये सारे क्रिस्टल जो सारे इसके अंदर बबल्स बने हैं और क्रिस्टल्स बने हैं ये भी मेल्ट हो जाएं। अब ये 3 से 4 घंटों के बाद ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई थी। इसको मज़ीद सॉफ्ट करने के लिए इसके अंदर कुछ और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे तो ये सॉफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए काफ़ी हद तक ये स्मूथ हो चुकी है, लेकिन अभी भी इसके अंदर थोड़े से क्रिस्टल्स बाकी थे। अभी इसके अंदर लाइट सॉफ्ट से क्रिस्टल्स भी हैं और बबल्स भी ऊपर काफ़ी ज़्यादा बने हुए हैं, तो इसको रिमूव करने के लिए इसके अंदर ऐड करेंगे केडी 65 ml। इसके अंदर ऐड करेंगे जी केडी ऐड करते ही इसके जो क्रिस्टल्स हैं वो और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। क्रिस्टल्स और लम्स को ख़त्म करने के लिए मैंने यहाँ पे केडी ऐड की है और इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब मिक्सिंग के दौरान ही मैंने फ़ील किया कि इसके अंदर थोड़ी सी सॉफ्टनेस आना शुरू हो गई है। इसके अंदर जो बबल्स हैं, जो इसके अंदर क्रिस्टल्स हैं, जो लम्स हैं वो और ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं। 150 ग्राम अब इसके अंदर जाएगा जी कोकोपीटेन भी एक अच्छा इंग्रेडिएंट है सारे जो इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं उनको इकट्ठा करने के लिए, और ये स्पेशली झाग बनाता है। और 160 ग्राम तक का इसके अंदर अभी ऐड करेंगे कोकोपीटेन। इसको ऐड करने के बाद जैसे ही मिक्स करेंगे ना तो ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा लचक आ जाएगी। सेम वही कंसिस्टेंसी आ जाएगी जिस तरह की आप शैम्पू में देखते हैं रिबन फॉर्म में। और कोकोपीटेन ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ये देखें मिक्सिंग के दौरान ही ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होना स्टार्ट हो गई है। ये थोड़ा सा क्लाउडी फॉर्म में अभी होने जा रहा है और इसके ऊपर से जो बबल्स हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे जी नेक्स्ट इंग्रेडिएंट। नेक्स्ट इसके अंदर जाएगा ग्लिसरीन 30 ml। इसके अंदर हम ऐड करेंगे ग्लिसरीन मज़ीद इसको सॉफ्ट करेगा, लेकिन अभी आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक करें, काफ़ी ज़्यादा क्लाउडी हो गया है। अच्छा, इसको बनाते वक्त ना मैंने इसमें चेक किया है कि जैसे ही हम इसको इसके इंग्रेडिएंट्स ऐड करते जाते हैं इसमें तो ये क्लाउडी हो जाता है, सेम ऐसा ही कि जैसे हमने इसके अंदर पर्ल ऐड किया है। अभी लिक्विड पर्ल मैं एंड पे ऐड करूँगी, लेकिन उससे पहले ही इसके अंदर काफ़ी अच्छी शाइन आ गई थी और बहुत अच्छा ये वाइट कलर में चला गया था। अब इसके अंदर ऐड करते हैं जी 30 ml ग्लिसरीन ऐड करने के बाद मज़ीद इसको मिक्स करेंगे। तो आपने मिक्स जो है वो हल्के हाथ से करना है, बहुत ज़्यादा मिक्सिंग इसकी नहीं करनी, क्योंकि इसके अंदर मज़ीद बबल्स बन जाते हैं, मज़ीद झाग बन जाती है जो कि बाद में इरिटेट करती है और उसको रिमूव करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। इसी तरह आपने इसको हल्के हाथ से थोड़ा सा मिक्स करना है ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से यकजान हो जाएं। मिक्स करने के बाद इसको 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे या और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक कीजिए,
کنسسٹنسی اور تھکنیس اس کی سیم شیمپو کی طرح آنا سٹارٹ ہو گئی ہے، لیکن ابھی بھی اس کے اندر تھوڑے سے لمز ہیں، یہ ٹائم کے ساتھ خود ہی ریموو ہو جائیں گے، سافٹ ہو جائیں گے۔ لیکن ابھی یہ دیکھ لیں کتنا شائننگ، کتنا پرلی یہ شیمپو بیس جو ہے وہ ریڈی ہونے جا رہا ہے، لیکن اب اس کے اندر مزید انگریڈینٹ ایڈ کریں گے۔ اب نیکسٹ اس کے اندر ایڈ کریں گے جی PQ7۔ PQ7 بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں، PQ11 بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ PQ7 اس کے اندر بالکل بیسٹ رہے گا، تو میں ایڈ کر رہی ہوں جی PQ7۔ 10 ml اس کے اندر ایڈ کریں گے PQ7۔ یہ لائٹ یلوش کلر میں ہے، لیکن جیسے آپ اس کو اچھے سے مکس کریں گے نا، یہ اس کے اندر بالکل ڈیزالو ہو جائے گا۔ تو اس کو مکس کرنے کے بعد اس کی تھکنیس دیکھیں، اس کی کنسسٹنسی دیکھیں کتنی زبردست ہو گئی ہے، بالکل ریبن فارم میں۔ کنسنٹریٹڈ شیمپو بیس بنانا بھی تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ہے، محنت طلب کام تو ہے، لیکن آپ اس کو بنا کے سٹور کر سکتے ہیں۔ جب آپ کو ہربل یا آرگینک شیمپو بنانے ہو تو آپ ایزیلی اس کو یوز کرنے کے بعد اس کو بنا سکتے ہیں۔ آپ اس کے اندر ایڈ کریں گے جی لیکوڈ پرل۔ لیکوڈ پرل سے اس میں کافی زیادہ شائن ہوگی اور یہ پرلی ہو جائے گا، اور جب آپ شیمپو ریڈی کریں گے تو بہت اچھی سے اس کے اندر سے بھی شائن آئے گی۔ 10 سے 15 ml اس کے اندر لیکوڈ پرل ایڈ کریں گے تو دیکھیں اس کے اندر مزید شائن ایڈ ہو گئی ہے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے اس کو سٹے دیں گے، اس کے بعد اس کو سٹور کر لیں گے۔ اس کے اندر جو لمز ہیں، جو ببلز ہیں، وہ بھی ریموو ہو جائیں گے تھوڑی دیر میں، اور بہت اچھی اس کی کنسسٹنسی ہے، یہ دیکھیں ریبن فارم میں، اور یہ ابھی بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ اس کے اندر مزید آپ ایڈ کر سکتے ہیں جی پرزرویٹیو۔ اس کو لانگ لاسٹنگ کرنے کے لیے میں نے بھی اس کے اندر تقریباً 2 ml ایڈ کیا ہے جرمن پلس۔ DMDM بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی اور پرزرویٹیو ہے تو آپ وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ میں نے اس کے اندر جرمن پلس ایڈ کیا ہے۔ یہ ٹوٹلی بیگ میرے پاس بنا تھا جی 1.5 لیٹر کہہ لیں یا kg کہہ لیں۔ اس کو میں نے میجر کیا تھا، یہ دیکھیں اس بکٹ میں اتنا آیا تھا، باقی تھوڑا سا بچ گیا تھا، اس کو میں نے الگ سے سٹور کر لیا تھا۔ ابھی میں اس کا ویٹ چیک کر رہی تھی یہ کتنی کوانٹٹی میں ریڈی ہوا ہے، تو اس کے بعد میں اس کے اندر جرمن پلس ایڈ کروں گی، یعنی جو اس کا پرزرویٹیو ہے جو اس کے اندر میں نے ایڈ کیا ہے اس کو لانگ لاسٹنگ کرنے کے لیے، یہ جرمن پلس ہے، یہ لیکوڈ فارم میں ہے، تو اس کے اندر جائے گا جی 2 ml۔ 2 ml کو میجر کرنے کے لیے اس طرح کے ٹولز آپ کو ایزیلی مارکیٹ سے مل جاتے ہیں، آپ ایزیلی اس طرح اس کو نکال کے اس کے اوپر ایڈ کر سکتے ہیں اور اچھے سے مکس کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ کنسنٹریٹڈ شیمپو بیس ریڈی ہو چکی ہے۔ اب شیمپو بنانے کا طریقہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ کس طرح آپ ایزیلی گھر میں شیمپو بنا سکتے ہیں۔ یہ ہربل واٹر ہے جی، ہربل کعبہ کہہ سکتے ہیں۔ اس کے اندر میری جو سگنیچر 45+ ہربس ہیں وہ اس کے اندر ایڈ ہیں۔ آپ اپنی مرضی کے مطابق کوئی بھی ہربز لے سکتے ہیں، آپ سیکا کائی، ریٹھا، آملہ سے بھی بنا سکتے ہیں، اور روز میری سے بھی بنا سکتے ہیں، ہبسکس سے بھی بنا سکتے ہیں۔ میں نے بھی کافی زیادہ اس کے اندر انگریڈینٹس ایڈ کیے ہوئے ہیں، جو اپنے سگنیچر ہربل شیمپو بناتی ہوں اس کے اندر جتنے انگریڈینٹس جاتے ہیں وہ سارے اس قہوے میں، ہربل قہوے میں ایڈ کیے ہیں، اور اس کے اندر میں نے ایڈ کر دی ہے جی اپنی کنسنٹریٹڈ شیمپو بیس۔ اور یہ وہی شیمپو بیس ہے جس کا چرچا تھا جی انڈیا میں، اور کافی زیادہ لوگوں کو اس میں کیوریوسٹی تھی کہ یہ کیسے بنا سکتے ہیں آپ ایزیلی۔ اب یہ دیکھیں میں نے آپ کے ساتھ کمپلیٹ میتھڈ شیئر کر دیا ہے، آپ ایزیلی اس کو گھر میں بنا کے اور اس طرح کی شیمپو بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں سیم جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ گولڈن شیمپو آپ دیکھتے ہیں مارکیٹ سے مل جاتا ہے، یہ سیم ایزیلی آپ اس کو گھر میں بنا سکتے ہیں۔ اب میں نے یہاں پہ 1 لیٹر ہربل کعبہ لیا تھا اور اس کے اندر 350 گرام کنسنٹریٹڈ شیمپو بیس ایڈ کی ہے، اس کے اندر بعد میں تھوڑا سا سوڈیم کلورائڈ ایڈ کیا ہے۔ ابھی بھی اس کو میں نے ریڈی کیا ہے، اور یہ جو پیور ہربل شیمپو ہے، آرگینک شیمپو، وہ ریڈی ہو چکا ہے۔ اب بھی اس کے اندر کافی زیادہ ببلز ہیں کیونکہ میں نے اس کے اندر ہینڈ بلینڈر یوز کیا ہے، تو جیسے ہی آپ اس کو تھوڑی گھنٹوں کے لیے چھوڑتے ہیں تو یہ بالکل سارے ببلز ریموو ہو جائیں گے، اور بہت ہی شائنی، بہت ہی پرلی شیمپو جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں اس کے اوپر سے ببل جو ہیں وہ ریموو ہونا سٹارٹ ہو گئے ہیں، اور بہت اچھی شائن والی جو شیمپو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے۔ اب یہ جو میتھڈ ہے کنسنٹریٹڈ شیمپو بیس کا، یہ آئی تھنک انٹرنیٹ کی دنیا میں فرسٹ ٹائم آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، تو آپ ایزیلی اس کو گھر میں بنا سکتے ہیں، اور اس طرح کے جو شیمپو ہے وہ بہت کم ٹائم میں بنا کے سٹور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سیلنگ پرپس کے لیے بھی اس کو بنانا چاہتے ہیں تو وہ بھی بنا سکتے ہیں۔ جب بھی بنائیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔